बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज 4 जुलाई, ये आम दिनों में से एक दिन नहीं है, बहुत आम दिन है। कुछ लोग इसको फाइनल डे कह रहे हैं, कुछ लोग इसको डी डे भी कह रहे हैं, और कुछ लोग कह रहे हैं कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो सबसे कारी ज़रब है शायद वो लगाने का दिन है। जी हाँ, बहुत से लोग इस दिन को फाइनल डे ज़रूर कह रहे हैं। आज दिन की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा इसकी इंपॉर्टेंस क्रिएट भी बहुत ज़्यादा की गई, इसकी हाइप भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से क्रिएट की गई थी। और वो हाइप ये थी कि जब DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई थी, जब उन्होंने अपने 3 मेजर जनरल और एक लेफ्टिनेंट जनरल से मुतल्लिक कहा था कि उनको उनके अंजाम तक पहुंचा दिया गया जो गलतियां उन्होंने 9 मई के हवाले से की थी, चाहे इसके कि उन्होंने उनके नाम नहीं बताया, चाहे इसके कि किसी किस्म की कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी वो नहीं आए, लेकिन बहरहाल जिस तरीके से उन्होंने बता दिया था, और फिर बता दिया था कि 9 मई के जितने भी मनसूबा साज हैं उन सबको मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। किसी प्रेशर को दुनिया के किसी भी कोने से चाहे आ रहे हो, आलमी मंजरनामे से भी, उसको कभी अपने ऊपर इम्पोज नहीं होने देंगे। तो कहा यह जा रहा था कि सिर्फ ईद की छुट्टियां गुजरने का या उनके ख़त्म करने का इंतज़ार किया जा रहा है, और शायद ईद के छुट्टियों, ईद के दिनों को इमरान खान साहब के लिए या PTI के लिए सख्त नहीं करना चाहते कि किसी किस्म की कोई दिली कोई कदूरत मजीद कोई पैदा हो या किसी किस्म की हो। तो कहा यह जाता है कि DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ना, वो ईद की छुट्टियाँ ख़त्म होने का ही इंतज़ार कर रही थी, और वो दिन है आज का। जी, आज इमरान खान साहब 10 मुकदमात में पेश होने के लिए जी इस्लामाबाद में है जी, और 10 मुकदमा में रिलीफ के लिए उन्होंने पेश होना है जी, जिसकी एक दरख्वास्त उनकी मंजूर हो गई कि तमाम मुकदमात को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया गया है। वहीं जो ज़िला कचहरी है उसको भी वहीं ट्रांसफ़र कर दिया गया, उनके केसेस को भी जी। इन ज़मानतों और केसेस के हवाले से सहाफ़ी बरादरी, वकला फ्रेटर्निटी और इसके अलावा सियासी लोग वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब उस लिमिट को पार कर चुके हैं जिसमें अबूरी ज़मानतों में मज़ीद तोसी होती है। तो अब इमरान खान साहब के इन तमाम केसेस में, बल्कि बेशतर केसेस में, अबूरी ज़मानतों में तोसी की गुंजाइश ख़त्म हो चुकी है, और आज का दिन, इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी का दिन डिक्लेयर हो सकता है या हो गया है, या अगर किसी केस में भी थोड़ी सी प्रोग्रेस तो अगले 2 से 3 दिन। मैं 19 जुलाई से पहले का कहा हुआ है, मेरी डेट 19 जुलाई से पहले की है कि किसी भी दिन इमरान खान साहब गिरफ्तार होंगे, क्योंकि 19 जुलाई को इलेक्शन कमीशन में जो इंतखाबी निशान है पार्टीज़ के वो सबमिट होने हैं, और वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो उससे पहले ये सब होना, तो लेवल प्लेइंग फील्ड में ये इमरान खान साहब ग्राउंड में नहीं है, तो उसी को लेवल प्लेइंग फील्ड कहते हैं। तो आज का दिन हो सकता है कि इमरान खान, हो सकता है बल्कि काफ़ी चांसेस है, क्योंकि जिस तरीके से माहौल क्रिएट किया, अभी जब मैं आपको माहौल बताऊंगा कि रेंजर्स कहाँ अलर्ट हो चुकी है, पुलों के ऊपर रेंजर्स तैनात हो चुकी है, पंजाब और इस्लामाबाद को मिलाने वाले, KPK और इस्लामाबाद को मिलाने वाले, तो अब आपको हैरानगी होगी मैं किस बिना पर कह रहा हूँ। जिस तरह की सिचुएशन क्रिएट की हर लिहाज से गैर मामूली है। इसको डी डे कह सकते हैं, इसको फाइनल डे कह सकते हैं, मैं भी आपको बताने लगा हूँ आगे जी। तो आज का दिन इसलिए भी बहुत ज़्यादा है, तो किसी भी केस में इमरान खान साहब की ज़मानत आज खारिज हो सकती है, और माहौल इस तरह का जिस तरह बनाया गया है। आज रात ही जी रावलपिंडी और इस्लामाबाद इंतज़ामिया को हाई अलर्ट कर दिया गया है, ठीक है जी, और जहलम सराय आलमगीर पर रेंजर्स तैनात कर दी गई है। जहलम और सराय आलमगीर पे, जी हाँ, इनके पुल्स पर पूरे पंजाब में रेंजर्स को स्टैंड बाई कर दिया गया है। सर, ये आम केस हो, आम पेशी हो, या फैसला कोई आम हो, क्योंकि फैसले हो चुके हैं, ठीक है। तो ये हालात होते हैं क्या, और ऐसा शख्स जिसके भरपूर तरीके से पर काटने की कोशिश कर दी गई, जिसको भरपूर तरीके से साइड लाइन करने की कोशिश की गई हो, उसके बाद भी इतना खौफ कि रेंजर्स को अलर्ट कर दिया गया पूरे पंजाब में, और पुलों पर जहलम और सराय आलमगीर के रेंजर्स को तैनात कर दिया गया है, और पूरे पंजाब में रेंजर्स स्टैंड बाय है। इसके साथ ही दूसरा, एक तो ये माहौल आपको समझा गई, दूसरा माहौल सुने जी, कौमी एहतसाब ब्यूरो मतलब नैब के ऑर्डिनेंस में तब्दीली का मुसवदा तैयार कर लिया गया है। नैब अभी पिछले दिनों जिसमें तब्दीली आई है उसमें मजीद तब्दीली का मुसवदा तैयार कर लिया गया। कोई कौमी असम्बली में पेश नहीं होना, इसने काबीना ने इसको अप्रूव करना, और सीधा जो संजरानी साहब हैं कायम मकाम सदर, उन्होंने दस्तखत करके इसको कानून का हिस्सा बना दिया ऑर्डिनेंस 4 महीने के लिए, उससे किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं होगी। अब आपको याद होगा कि ईद से पहले मैंने आपको कहा था कि ईद के फ़ौरन बाद काबीना का इजलास बुलाया गया, और ये इजलास गैर मामूली इस वजह से कि इसमें कोई ना कोई ये लोग ऑर्डिनेंस लेके आएंगे। तो ये ऑर्डिनेंस इमरान खान के खिलाफ लाया गया है, ये नैब का ऑर्डिनेंस। ज़रा उसकी शिक सुन ले तो आप परेशान भी हो जाएंगे, और आप कहेंगे कि हाँ, हमारी बात ये दुरुस्त हुई। मुसवदे में क्या है जी, और एक ख़ास तौर पर इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए तैयार किया गया। मुसवदे के मुताबिक, मैंने कहा पूरा माहौल आपको बता रहा हूँ कि आज का दिन गैर मामूली है। मुसवदे के मुताबिक नैब कवानीन के तहत जो 14 दिन का रिमांड था ना, जिस्मानी रिमांड, उसकी बजाय नैब 30 दिन तक जिस्मानी रिमांड पर
ملزم کو رکھ سکے گی۔ نیب 14 دن کی بجائے 30 دن تک جسمانی ریمانڈ پر ملزم کو رکھ سکے گی۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ابھی کچھ دن پہلے جو قانون انہیں نہیں پاس کروایا تھا نا نیب آرڈیننس کے اندر، اس میں تھا کہ 90 دن کا جسمانی ریمانڈ کم کر کے 14 دن کیا تھا اس میں، اور اب اس میں تبدیلی کی جا رہی ہے کہ 14 دن کا نہیں ریمانڈ، اب اس کو 30 دن کے لیے ریمانڈ کے اندر رکھا جا سکتا ہے۔ تو یہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کے لیے ہے۔ اور یاد کریں میں نے آپ کو بولا تھا کہ کابینہ کا اجلاس بلایا جا رہا ہے اور وہ غیر معمولی ہوگا اور آرڈیننس کے لیے ہوگا، اور یہ ہے وہ آرڈیننس، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ماحول اس طرح کا کریٹ ہوا ہوا۔ دوسرا اور سن لیں ماحول آپ، کل نا عمران خان صاحب نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے نا رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کو ایک درخواست دی تھی کہ چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب ذاتی وجوہات کے بنا پر منصفانہ فیصلے نہیں کر رہے، ان کے حوالے سے ان کو کوئی معاملات ہیں، تو برائے مہربانی وہ میرے سے متعلق عمران خان صاحب سے متعلق کیسز کو نہ ہی سنیں تو بہتر ہے۔ اور جس کے بعد امید کی جا رہی تھی کہ شاید عامر فاروق صاحب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہ کیسز نہیں سنیں گے، لیکن ایسا نہیں ہے جی۔ میں نے کہا ماحول سنیں جی، اور آج انہوں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب نے توشہ خانہ کیس قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ سنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ آج کی تاریخ میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جن پر عمران خان صاحب اعتراض کر چکے ہیں، ایک آڈیو کی شکل میں بھی اور کل باقاعدہ آن دا ریکارڈ درخواست کی شکل میں بھی، کہ عامر فاروق صاحب کو میرے کیسز نہ دیا جائے، عامر فاروق میرے کیسز نہ سنے، اسی دن عامر فاروق صاحب نے آج کاز لسٹ میں شامل کیا ہے کہ توشہ خانہ کیس قابل سماعت ہے یا نہیں ہے، اس کا فیصلہ سنانے کا آج اعلان کیا جائے گا۔ جب اب یہ اگر وہ قابل سماعت ہونے کا اعلان کر دیں، جو کہ نوشتہ دیوار ہے، یہ کریں گے ہی کریں گے، تو پھر آپ کو یاد ہے ٹرائل کورٹ کے ایک جج تبدیل کیا تھا انہوں نے، جو بالکل بھی قابل سماعت اس کیس کو نہیں کہہ رہے تھے، تو جج تبدیل کرنے کے بعد ہمایوں دلاور صاحب کو جج لایا گیا تھا، جنہوں نے آتے ساتھ ہی فوراً سپیڈی پکڑی اور عمران خان صاحب کو فرد جرم عائد کر دی تھی۔ اس فرد جرم کے اوپر عمران خان صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دی تھی، اگر کہ مجھے فرد جرم عائد کی ہے، تو انہوں نے کہا پہلے ذرا اس کو دیکھ لیں کہ قابل سماعت ہے یا نہیں ہے۔ اگر آج فیصلہ آ گیا قابل سماعت، جو کہ آنا ہے، قابل سماعت کا آ گیا کہ ہاں یہ کیس قابل سماعت ہے، تو جو انہوں نے فرد جرم عائد کی تھی نا وہ فوراً لاگو ہو جائے گی، اسی وقت، یعنی آج کی تاریخ میں وہ لاگو ہو جائے گی۔ مطلب پھر کیا ہوگا، جو ان کی خواہش اکارڈنگ ٹو لندن پلان کا، جو نواز شریف صاحب خواہش اکارڈنگ ٹو دبئی پلان، جو کچھ بھی لیول پلینگ فیلڈ کچھ بھی کہہ لیں، تو پھر اس پہ یوں چٹکیوں پہ عمل ہوگا۔ یہ ٹرائل ویسے بھی توشہ خانہ کا بہت تیزی سے یہ لوگ چلا رہے تھے، تو جس میں 6 ماہ قید ہے اور نااہلی ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کا فیصلہ ہو چکا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ شاید میرے تھرو اس لیے آپ تک یہ بات بار بار پہنچ رہی کہ آپ کے دل کو بھی اتنا ہو رہا لگے، شاید میں بھی بات کرتے ہوئے اپنا مائنڈ بھی ڈیولپ کر کے رکھا ہوا ہے۔ تو بہرحال، اور خود عمران خان صاحب کا بھی ذہن مکمل طور پر پریپیئر ہے کہ ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ سپریم کورٹ میں جی آپ ذرا ادھر سن لیں جی، سپریم کورٹ میں کوئٹہ میں عمران خان صاحب کے اوپر ایک قتل کا بھی ایف آئی آر ہے نا، کہ ایک وکیل کو قتل کروایا عمران خان صاحب نے، اس کے کیس کے حوالے سے نا سپریم کورٹ میں عمران خان صاحب نے درخواست دی تھی، ان کے وکیل نے، وہ قابل سماعت ہو گئی ہے جی، اور آج وہ مقرر بھی ہو گئی ہے، اور جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس عائشہ ملک 2 رکنی بینچ اس کی سماعت کرے گا، اور میرا خیال ہے یہ میرٹ پہ فیصلہ کریں گے، کیونکہ اب بھٹو والا وقت نہیں رہا نا، جس بھٹو کے چکر میں یہ لوگ کرنے جا رہے ہیں، کہ بھٹو والے جی مشورے کے اندر بھٹو صاحب کو پھانسی مل گئی تھی قصوری صاحب کے، تو انہوں نے کہا یہ بھی وہی پلان ہے، عمران خان صاحب خود بھی کہہ چکے میرے ساتھ بھٹو والا سلوک کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو بہرحال آج یہ 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ نواز شریف صاحب کا جی سعودیہ سے انہوں نے نہیں آنا پاکستان، وہ لندن جائیں گے، اور لندن کے حوالے سے کنفرم کوئی اور نہیں، ان کے سمدھی اسحاق ڈار صاحب کر رہے ہیں کہ نواز شریف نے سعودی عرب سے لندن جانا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب کلیم کریں کہ ان کے بھی 2 ٹیسٹ ہونے ہیں، اور یار معاف کر دو، بس کر دو یار، کوئی نیا چورن بیچے۔ وہ کہہ رہے ہیں جی 2 ٹیسٹ ہونے ہیں اس لیے انہوں نے جانا ہے، مگر میں آپ کو بتا رہا ہوں وجہ کچھ اور ہے، اور وجہ یہ ہے کہ ان کی دال گلی نہیں ہے، اور وہ ابھی فی الحال نہیں گلی، گلے گی ان کی دال، کوئی چارہ نہیں ہے نا، اب ایک اتنا کو پیچھے آ چکے عمران خان سے، تو فارورڈ ہونے کا مسئلہ نہیں بتا، اتنا ریورس ہو چکے، تو ان کا مطالبہ یہ ہے کہ میں آؤں گا تب جب عمران خان کو جیل بھیجیں گے، پھر واپس آؤں گا۔ مطالبہ ذرا بڑا ہے، تو کرنے والوں کو بھی تھوڑا حوصلہ چاہیے نا، پوری فیلڈنگ، پوری بنیاد، میں نے آپ کو کتنی چیزیں بتا دی، رینجر الرٹ، رینجرز پلوں پہ تعینات، اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج فیصلہ، نیب آرڈیننس، یہ ماحول کافی نہیں ہے عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے؟ ایسا ہی ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، چینل دیکھیں تو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے وقت میں میرا اور آپ کا رابطہ بحال رہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔